आप सबको मेरा सलाम, बहुत सारी दुआएं। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, ये मैंने क्लिप लगाया है, ये है तो बहुत फ़नी है वैसे। मुझे ना इतनी हंसी आ रही है ये गुड़िया को देखकर। मतलब यार, चलो अगर वो उसने तुम्हारे पे कैमरा कर ही लिया तो पता चल ही गया है कि कैमरा ऑन है, तो चलो कोई बात नहीं, तुम भी थोड़ा सा इग्नोर मार दो। उसने पहले एक दफ़ा देखा है, फिर इधर देखा है, फिर उसने मतलब आप देख सकते हैं कि कितना फ़नी लग रहा है। अच्छा, सोने पे सुहागा जो है ये बाजी मतलब अंबर ने, उससे तुम्हें पता है, चलो वीडियो जब बना रही थी वो ज़ाहिरा ऑब्वियसली उसका फोकस उधर सॉन्ग में था, वहाँ देख रही थी और बच्चा था साथ, तो चलो डाइवर्ट हो रहा था, उसको पता नहीं चला। लेकिन अब वही बात है कि अगेन इसने वीडियो डालते वक्त तो देखा ही होगा ना, तो वीडियो डालते हुए तो इसको पता चल गया होगा ना कि ये वीडियो के अंदर मेरी बहन मुझे ऐसे लुक करा रही है, और वो मतलब मुझे देख देख के बार बार मतलब पहले देख रही है फिर देख रही है, मतलब उसने देख के मुझे पूरा मुंह ही मोड़ लिया। अच्छा, ये मेरी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने मुझे मैसेज किया, सॉरी कमेंट किया कि आप देखें इंस्टा पे ना, तो उन्होंने लगाया ऐसे, उसने देखकर मुंह ही मोड़ लिया। तो मैंने फिर जाकर देखा तो वाकई मुझे देखते ही मेरी ना हंसी छूट गई। मैंने कहा अच्छा चलो यार, वो तो करा ही रही है, इसने उठाकर फिर लगा दिया। तो आप इसी से देखें कि ये कितना खुद इन चीज़ों को मतलब कंट्रोवर्शियल बनाते हैं, ये खुद इन चीज़ों को मतलब हाईलाइट करवाते हैं। इसका मकसद अब क्या है? अब ये तो हमें सबको पता है कि भाई इनके आपस में प्रॉब्लम चल रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इनके व्लॉग काफ़ी दिन नहीं आए, और इनके इसके व्लॉग में भी पता चल रहा था। क्योंकि ये सारी गेम जो है ना, बेसिकली मुझे लगता है कि नाराज़गी भी इसकी है, ज़ाहिर है, जो यूट्यूब के ऊपर इतना सब लाइक हो रहा है, इसकी सिस्टर को लेके भी ये कहा जा रहा है कि ये सब इसने बोला है, तो वो सारी चीज़ें तो सारी उसमें उनका आपस में बहनों के बीच में ज़ाहिर रंजिशें आ जाती हैं। और ये मैंने वैसे भी सुना है कि पहले भी वाईटी के ऊपर इस चीज़ का काफ़ी ज़्यादा था कि ये दोनों बहनें जो है आपस में लाइक इनकी इतनी बनती नहीं है। तो वो बात हो गई, तो इसने बाद में क्या किया कि इसने उठाकर इंस्टाग्राम पे वो भी डाल दिया। और फिर इन्होंने क्या किया कि मुझे दुख सबसे पहले ये उस बात का हुआ कि ये तीनों ये लोग गए हुए थे एक ही जगह पे, और अगर आप एक ही जगह पर गए थे और आपका व्लॉग ऑब्वियसली ज़ाहिर डिफरेंट कितना का डिफरेंट कर लेते, सिंगिंग ज़ाहिर एक ही तरह की थी और एक ही लाइक परफॉर्मेंस थी, वहाँ पे कोई मल्टीपल नहीं थी कि जिस पे कोई जिसको कोई डाल देता और कोई डालता, और ऑब्वियसली सिंगिंग थी तो फिर ज़ाहिर वो आपको कॉपीराइट भी आ जाता है। तो चलो यार, आप लोग डिसाइड कर लेते, मतलब आप इन्होंने क्या किया कि तीनों ने मतलब व्लॉग पहले, मतलब दोनों माँ बेटी ने, अंबर ने और कुकी में शबाना ने डाला व्लॉग, और इनके ज़ाहिर है उसके बाद ही थोड़ा टाइम बाद फिर वो गुड़िया ने डाल दिया। तो अगर आपको लगता है कि आपकी बहन मतलब चलो माँ कंप्रोमाइज़ कर ले, और या फिर कोई एक बहन कंप्रोमाइज़ कर ले, आप इन्हीं से यहीं से देखें कि इनमें कितना ज़्यादा माशाल्लाह वो है, इत्तेफाक है एज अ फैमिली, इनमें कितना ज़्यादा वो मतलब कंपटीशन चल रहा है कि भाई अगर चलो गुड़िया के व्यूज़ ज़ाहिर है कम आ रहे हैं, और मैंने देखा कि अब तो अंबर के व्यूज़ भी जो है वो काफ़ी हद तक ड्रॉप हो गए हुए हैं बहुत, क्योंकि ये सारी चीज़ों से जब आप इस तरह की चीज़ें करते हो और इस तरह की अपने व्लॉग्स को, यही हमारा पॉइंट था कि जिस अब आप अपने नॉर्मल व्लॉगिंग जो करते हो ना, वो नॉर्मल व्लॉगिंग आपके लोग वो फिर देखने आते हैं। लेकिन जब आप अपने चैनल को इस तरह का बना लेते हो कि आपने कोई ऐसी शुरली छोड़नी है और आपने कोई ऐसी ही चीज़ करनी है, तो फिर वो चैनल चलेगा और लोग आएंगे, अट्रैक्ट होंगे, ऑडियंस आपके थंबनेल देखते ही भागेगी और फिर अंदर कुछ नहीं निकलेगा। अब वो तो वो आप अपना चैनल ख़राब कर लेते हो, अपने चैनल को ज़ाहिर आपके व्यूज़ डाउन होना शुरू हो जाते हैं। तो चलो अब अगर इन तीनों ने एक ही जगह जाना था, तो उनमें से ये कर लेते कि चलो अगर दोनों बहन बेटियां डाल लेती व्लॉग, मतलब माँ कंप्रोमाइज़ कर लेती। आप यहाँ से माँ का भी अंदाज़ा लगा लें कि माँ को भी इतना ज़्यादा मतलब वो है कि भाई इनकम आए और ये सारा चैनल चले और हाईलाइट होना है। इतने दिनों से अगर आपने व्लॉग नहीं डाले थे तो आप एक दिन और कंप्रोमाइज़ कर लेती, दोनों बेटियाँ व्लॉग डाल लेती। लेकिन चलो तीनों ने डाला, फिर माँ किसी एक बंदे ने भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया कि गुड़िया, अगर चलो गुड़िया के व्यूज़ कम आ रहे हैं, वो ऑलरेडी ज़ाहिर व्यूज़ की वजह से वो काफ़ी स्ट्रेस में नज़र आती है, तो चलो वो अकेली डाल दे। और एक बंदे का भी अगर व्लॉग इतना चला अच्छा चल जाएगा, तो ज़ाहिर है कि वो चलो आपको बाद में उसी को आप डिवाइड भी कर सकते हो। कोई आपको जो ज़ाहिर है जो अगर आपको इनकम एक ब्लॉग के ऊपर ज़्यादा आई है, तो वो आप डिवाइड कर लो, रादर कि आप उधर भी डालो उधर भी डालो। मतलब ये मुझे इतना हैरानी हुई। और फिर उसके बाद ये सारा चक्कर, नाराज़गी तो नाराज़गी चल रही है, लेकिन जो मुझे मेन इशू यही लगा कि उसको इसके जो है व्लॉग में नहीं आना था। और क्योंकि ज़ाहिर है जब अगर किसी एक बंदे ने व्लॉग का कंप्रोमाइज़ किया होता, तो मैं कहती कि चलो ठीक है यार, कि वो उनकी नाराज़गी चली, उसने ऑब्वियसली वो देख के पता तो सबको चल गया, आपने क्लिप में भी देखा है कि वो अपनी बहन को लुक करा रही है, और बहन ने जब उठाकर दोबारा उसको उसी क्लिप को डाल भी दिया, उसने भी बॉदर नहीं किया कि ये मेरी जो चीज़ है इसको हाईलाइट होगी, लोग देखेंगे, ऑलरेडी हम पे इतनी बातें हो रही हैं सोशल मीडिया पे, मुझे और मेरी बहन को लेकर इतनी प्रॉब्लम्स भी चल रही हैं, लोग इतने कर रहे हैं, और मैं ये व्लॉग लगाकर और ये वाला सॉरी
کلپ لگا کر خود لوگوں کو مطلب یہ یقین کرا دوں گی کہ ہمارے بیچ میں پرابلم چل رہا ہے۔ آپ اسی سے اندازہ لگائیں پھر کون لوگ ہیں کہ جو یہ بولتے ہیں کہ ان کو جانے دو اور یہ تو کچھ ہو ہی نہیں رہا، بچی ہے، معصوم ہے، یہ ایسے کام ہی نہیں ہوتے۔ تو مطلب یہ سارا ان کا آپ ٹرسٹ کریں کہ یہ اگر ریئیکشن چینل سچ میں، لیکن اگر یہ اس طرح کے کمنٹس ہم نہیں ہوں گے تو ان کو ویورز یہ اتنی ان کی وہ کمنٹس میں ان کے مطلب بہت زیادہ ان کی وہ تھی۔ اور اوپر سب سے بڑی بات یہ آتی ہے کہ آپ نے 14 کو گئے تھے، آپ سنڈے والے دن گئے تھے، پھر آپ نے ولاگ اٹھایا محرم کے دن پہ ڈال دیا۔ خود آپ اس چیز کو دیکھیں کہ کیا یہ چیزیں خود کنٹروورشل نہیں بناتے، یہ خود اپنے آپ کو لوگوں کے منہ میں نہیں ڈالتے کہ آپ نے 14 کو گئے ہوئے ہو، آپ آج آ کے تینوں نے ٹھک کر کے ولاگ ڈال دیا، پھر یہ والا بھی ولاگ کے بہن نے بوتھا اٹھایا اور ادھر کو موڑ دیا، سوری ٹو سے، اور پھر آپ نے وہ بھی اٹھا کر ڈال دیا۔ تو پھر آپ کس منہ سے کہہ دیتے ہو کہ ہم جو ہے وہ بہت اچھے ہیں اور ریئیکشن والے ہمیں پکڑ کر رگڑا لگا رہے ہیں؟ بیسیکلی آپ لوگ جو ہے نا رگڑے لگانے کے قابل ہو، اگر یہ رگڑا نہ لگے تو آپ کی یہ اسی طرح کی آپ یہ حرام جو ہے، میں اس کو حرام ہی کہوں گی، ظاہرہ جھوٹ بول کے اس طرح کی فضول کام کر کے اس طرح کی چیزیں کر کے آپ لوگ یہ چیزیں دکھا کے لوگوں کو پاگل بناتے رہیں گے، ویوز بناتے رہیں گے۔ بیسیکلی یہ ریئیکشن کا ایک پرپز یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ جو آڈینس اس طرح سے ان کی فین بن جاتی ہے اور وہ اپنے آپ کو اتنا ان کے پیچھے مطلب لائک بہت زیادہ پریشان کرتی ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے، لوگ ادھر ادھر جا کے ان کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں، کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کو بھی تھوڑا سا یہ دکھانا ہوتا ہے کہ اپنی زندگی پہ فوکس کرو، ان کو اتنا اپنے سر پہ سوار نہ کرو۔ اور مطلب یہ کہ یہ ہمیں بھی اپنے اوپر بھی ورک آؤٹ کرنا چاہیے، ہمیں بھی اپنے لیے سوچنا چاہیے، لیکن یہ ان کی تو یہ دکھا کر بیسیکلی یہ پیسہ کماتے ہیں۔ اور ریئیکشن چینل سے ان کو صرف یہی مسئلہ ہے کہ ان کے جھوٹ پکڑے جاتے ہیں۔ دین کے نام پہ آپ لوگ کیوں یہ بیسیکلی ان کے اوپر اتنا کیوں اس بات کا اٹھایا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ لوگ دین کے نام پر اپنے آپ میں اتنی چیزیں بتاتے ہیں، اتنے سپیچ کرتے ہیں، اتنی پریچ کرتے ہیں، اتنا کچھ بتاتے ہیں اپنے ولاگس میں اسلام کے نام پر، لیکن پھر یہ جب وہی چیزیں خود کرتے ہیں، میوزک شو میں وہاں پہ چلے گئے اور پھر انہوں نے کہا کہ بھی چیریٹی پہ جائے گا، تو بھئی میوزک کا پیسہ چیریٹی میں جائے یا جہاں مرضی جائے، وہ تو پھر وہی بات ہے۔ اب میں اس کو چیز کو ادر وے راؤنڈ نہیں لے کے جانا چاہتی، کوئی بہت سارے اور بھی بہن بھائی ہمارے نان مسلم بھی ہمیں سنتے ہیں، تو اسی لیے ان چیزوں کو آپ لوگ اس طرح سے اپنے آپ کو پریٹینڈ یہ کرتے ہیں، اور پھر بڑی بڑی پھر انہوں نے کہا کہ میں تو کوئی ایسا کام کر کے جانا چاہتی ہوں، میں بھی کوئی ایسا ہی کام کرنا چاہتی ہوں کہ بھئی میرا بھی بعد میں صدقہ جاریہ ہو اور یہ ہو۔ تو آنٹی جی آپ تو پہلے بہت بڑا کام کری ہے، ولاگنگ آپ کی جو ہے وہ صدقہ جاریہ ہی ہے، لوگ دیکھیں گے، کچھ سیکھیں گے، کوکنگ سیکھیں گے، کوکنگ نہیں بھی سیکھیں گے تو چلے ریئیکشن ہی سیکھ لیں گے۔ اور محرم کے اوپر انہوں نے ڈال کر ولاگ ڈال دیا، اور یہ صرف آپ لوگوں کو ایک میرا بتانے کا مقصد تھا کہ یہ کس طرح کی چیزیں یہ لوگ جان بوجھ کر کرتے ہیں، ان کا پورا پلانڈ ہوتی ہے یہ چیزیں کہ ہم نے یہ سب کرنا ہے۔ اور اگر ان کو یہ نہیں آپ کچھ دن ریئیکشن کو سٹاپ کرا کے دیکھ لیں، ٹرسٹ کریں کہ ان کے ولاگس میں وہ چیزیں آئیں گی کہ آپ لوگ خود ان کو جا کر کہیں گے بھئی، مطلب خود اپنا سر پکڑیں گے کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں۔ تو ریئیکشن سے یہ تھوڑی بہت ان کی اصلاح ہوتی ہے، کیونکہ وہی بات ہے، ان کو پکڑ کے تو نہیں ہم چینج کر سکتے، لیکن کہنے سے اور یہ سب کرنے سے فرق پڑتا ہے۔ اور اس نے اپنی بہن کو اب یہ اور بھی بہت ساری چیزیں ان کی جو پرسنل ہے یہاں پہ لوگ آ کے کمنٹس میں بولتے ہیں، اور ان چیزوں کے بارے میں جب تک کوئی سالڈ ایویڈنس نہیں آتے اس کے بارے میں بات کرنا فضول ہے۔ لیکن ہاں، ان دونوں بہنوں کے بیچ میں کافی دیکھ کر آپ وہ بتا سکتے ہو کہ بہت زیادہ ایشوز چل رہے ہیں، بہت پرابلم چل رہی ہے، ویوز کا بھی مسئلہ ہے، اور پھر ان کی جو سارا کچھ جو پرانی ریئیکشن والیوں نے جو جس طرح کی چیزیں ان کے لیے کی ہوئی ہیں، بولی ہوئی ہیں، وہ سب بھی ان کے درمیان میں آ رہی ہیں، اور اس کی وجہ سے دونوں بہنوں کے بیچ میں پرابلم چل رہا ہے۔ اور جہاں تک یہ سارے ولاگنگ کی بات ہے تو ان کو کسی ایک کو بھی اگر اس طرح کا سیم ولاگ ہوتا ہے، اوپر سے ان کی ٹکٹیں جو تھیں، انہوں نے بولا کہ بھئی ہمیں جو ہے پروموشن انہوں نے کی تھی، اور ان پروموشن والوں کو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو پراپر ایک سیٹ دی جاتی ہے، ایک پراپر آپ کو بٹھایا جاتا ہے، پھر یہ کیوں میں بھی لگے، مطلب ان کو لائن میں بھی یہ کہتے ہیں ہمیں لگے ہیں، پھر اگر آپ نے پروموشن کیا تو پروموشن والوں کو تو لائن بھی نہیں لگاتے، پھر آپ کو اسٹریٹ اوے جو ہے وہ آپ کو مطلب آپ چلے جاتے ہو اور آپ کو اچھی سیٹ ملتی ہے۔ چلو ان دونوں کے پاس تو بچے تھے، مان لیا ان کو آگے کی سیٹ مطلب انہوں نے بچوں کی وجہ سے دے دی، لیکن کیونکہ میں شبانہ کے پاس تو بچہ نہیں تھا نا، وہ تو بیٹھ سکتی تھی چیئر پہ، لیکن ان کو بھی نہیں۔ تو اس سے یہی لگ رہا تھا کہ انہوں نے اپنی ٹکٹس بھی خود بائی کی ہیں، اور جو ہے جو پروموشن بھی کائنڈ آف ایسا لگ رہا تھا کہ فیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جھوٹ دکھا کر اور لوگوں کو پاگل بنانا، اور پھر اس کے بعد خود کو اپنا اتنا دینی شو کرنا، اور پھر ٹھیک ہے انٹرٹیننگ پرپز سے ٹھیک ہے آپ گئی ہیں وہاں پہ، آپ نے انجوائے کیا، صحیح ہے، لیکن اس میں آپ کو اتنا پھر وہ سب دینے کی کیا ضرورت تھی بھاشن کے بھئی وہ سارا کچھ کہ یہ چیریٹی میں جانا ہے، اور یہ مطلب ہم نے جو یہ اٹینڈ کیا ہے یہ ہمارا ایک بہت اچھا کام ہے، ایک بہت
म्यूज़िक का पैसा आप कहीं भी जाना है, चैरिटी में जाना है, ऑब्वियसली वो नॉन मुस्लिम थे जिन्होंने अरेंज किया था, तो उनके लिए तो ये चीज़ इतनी मैटर नहीं करती, लेकिन ये चीज़ आपके लिए तो मैटर करती है कि आप मुस्लिम हैं और इसका पैसा चैरिटी में जाएगा। और फिर करते हैं बहुत सारे म्यूजिशियन, और अब यही चलता है कि भाई सिंगिंग होती है और परफॉर्मेंस होती है और फिर कहते हैं कि हम इसकी वो ट्रस्ट बनाएंगे, चैरिटी में जाएगा। तो लेकिन फिर आप भी जब गई थी इंजॉय करने, पर साहब आप इंजॉय करती ना, आप इन बातों को बीच में आपको लाने की क्या ज़रूरत थी, इतनी लंबी स्पीच और ये सारा कुछ। तो इसलिए इनके लिए टेंशन लेने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है कि पता नहीं वो बेचारों के ऊपर ये बोला जाता है, उन्हें ये कहा जाता है। तो ये इनको मज़ा आता है, ये इनकी बेसिकली इनको व्यूज़ आते हैं। आपको नहीं पता कि अगर इनके ऊपर 2 दिन रिएक्शन ना बने, तो इनके जो है वो व्यूज़ ठप हो जाते हैं। फिर आपको पता है कि रिएक्शन बनाने से बाज़ औक़ात एक दफ़ा व्लॉग देखा हुआ बंदा दूसरी दफ़ा जाकर रिएक्शन सुन के फिर जाके व्लॉग देखता है। अच्छा, ये वाली बात तो मैंने नोटिस नहीं की। अच्छा चलो मैं जाकर देखता हूँ, या मैं देखती हूँ कि अच्छा ये वाली बात तो मैंने वहाँ पे लिखी नहीं देखी, या कुछ इस तरह की चीज़ें। तो रिएक्शन से इनको बेसिकली बच्चों इनको प्रमोशन मिलती है, हम इनको बेसिकली प्रमोट कर रहे हैं और इनको व्यूज़ दे रहे हैं, और ये इनका चस्का लगा हुआ है। आपको पता नहीं है कि अगर इनके ऊपर कुछ दिन रिएक्शन ही ना आए तो ये खुद भी बेहोश होने वाले हो जाते हैं। तो इसी वजह से ये सारी चीज़ें इनके ऊपर, ये चीज़ें इसलिए नहीं सूट करती कि ये अपने आप को पूरा इस्लामी बनाकर यहाँ पर आते हैं और अंदर से खोदा पार निकला चूहा वाला हिसाब होता है। अब जो इनकी फेवर में रिएक्शन वाले हैं ना, मैं उनको कहूँगी कि सारी चीज़ें छोड़ें, अब बहनों की सुलह कराएँ और ज़रा उनको कुछ अच्छे-अच्छे मशवरे दें, ताकि दोनों बहनें मिल-जुल कर बैठें और इनकी कोई सुलह का इंतज़ाम करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा हालात मुझे लगता है ख़राब चल रहे हैं। पहले वाले क्लिप को देखकर पता चल रहा है कि हालात काफ़ी है कि आने वाले वक़्त में हो सकता है कि एक-दूसरे के बाल खींचते हुए नज़र आएँ। जल्दी आऊँगी न्यू वीडियो के साथ, अपना ख़्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।